वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें शाहिद खाकान अब्बासी साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। सर, डॉन में आज एक बहुत अहम स्टोरी छपी है तो ज़राए के ज़रिए ही सारी उसमें इंफॉर्मेशन, पर वो बेसिकली हम कह सकते हैं कि वेस्टर्न अखबारों में कुछ इस तरह की इतलात पहले भी थी, अब वो हमारे यहाँ भी छप गई है कि जो गज़ा की सारी सूरत हाल बनी हुई है और वहाँ कोई सीज़ फायर का इंतज़ाम हो रहा है, तो उसमें गालबन पाकिस्तानी फोर्सेस जो हैं वो भी हिस्सा लेंगी, वहाँ जो भी पीस कीपिंग की एक सूरत हाल बनेगी। देखिए, ये मेरी नज़र में काफ़ी सेंसिटिव मामला है, क्योंकि पीस कीपिंग किस अम्ब्रेला के तहत होगी, यूएन का होगा, जो भी ये भी पता करने की ज़रूरत है। अभी वाज़ेह नहीं है सर, उम्मीद तो यही की जा रही है कि यूएन का होगा। चले यूएन होगा, उसका मैंडेट क्या होगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। हमने बहुत जगह पीस कीपिंग पाकिस्तान ने की है, मेरे जितना शायद पाकिस्तान का तजर्बा किसी और मुल्क का नहीं है। इंडिया की भी बहुत है, बांग्लादेश की भी बहुत है, लेकिन पाकिस्तान भी बहुत एक ज़माने में नंबर 1 था जी। आई थिंक बांग्लादेश और पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा या अमंग द हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन। अब ये देखें, ये एक एक्टिव कॉन्फ्लिक्ट जोन है और उसमें जो एक हरीफ है वो ना ह्यूमन राइट्स को समझता है, ना उसको किसी दुनिया के कानून की परवाह है। वो किसी वक्त भी किसी पे हमला आवर होकर, जिस हुकूमत ने, जिस मुल्क ने 70,000 लोग कत्ल कर दिए हों दुनिया के सामने, दुनिया का बदतरीन जंगी हथियार इस्तेमाल करके 17,000 बच्चे शहीद कर दिए हों, तो उनको तो कोई परवाह नहीं है। तो कल इसलिए मैंडेट का होना, क्या मैंडेट होगा, क्या सपोर्ट होगी, ये बड़ा क्लियर होना चाहिए, वरना आप वहाँ पर फंस जाएंगे। सर, क्योंकि ख़ास तौर पे जो स्टोरी में आज एक जुमला था, अगेन वही वाली बात कि सब कुछ ये ज़राए के ज़रिए है, सो हो सकता है इसमें तब्दीली भी बहुत हो कि गालिबन हमास को डिसआर्म करना भी इसी फोर्स की जिम्मेदारी होगी। अगेन ये तो उससे भी मुश्किल काम है। हमास एक अंडरग्राउंड ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पर वो आपको विजिबल नहीं है, तो आप क्या करेंगे, कैसे जाएंगे, क्या करेंगे, क्या फोर्स, ये मैं यही मैंडेट की मैं बात कर रहा हूँ। और दूसरा ये भी आया है अखबारात में कि इजराइल ये कहता है कि हमारी चॉइस होगी, हम अप्रूव करेंगे कौन सा मुल्क आ सकता है पीस कीपिंग में, ये नहीं, ये बात भी चल रही है। जी, तो तभी तो सर उन्होंने गालिबन अगेन जो इस वक्त प्रेस रिपोर्ट्स हैं हमारे सामने, तुर्की की फोर्सेस को उन्होंने आने से मना कर दिया है, जबकि पाकिस्तान पे गालिबन, जो मैंने थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन देखी है, उनके एक मिनिस्टर ने कहा है कि उनको पाकिस्तान की फोर्सेस से कोई एतराज़ नहीं है। चलें, ये डेवलपमेंट इसका मुझे कम से कम इल्म नहीं था, बहरहाल देखते हैं। लेकिन पाकिस्तान को ये दो चीज़ बड़ी क्लैरिटी चाहिए कि अम्ब्रेला कौन सा होगा और सपोर्ट क्या होगी और मैंडेट क्या होगा। सर, इज़ इट ये एक ऐसा फैसला है जो आपके ख्याल में एग्जीक्यूटिव के लेवल पे हो जाना चाहिए या इसमें पार्लियामेंट को भी शरीक करना चाहिए? अगेन आप हुकूमत में थे जब यमन वाला फैसला आया था और ये आपकी हुकूमत का फैसला था कि इस इशू को हम पार्लियामेंट में लेके जाएंगे और वहाँ से हम अप्रूवल लेंगे। आई एम श्योर यू रिमेंबर दैट मोर। नहीं, वो बायलैटरल इशू था, वो दो ममालिक के दरमियान था। ये अगर आप इंटरनेशनल पीस कीपिंग में जाते हैं तो हम माजी में भी करते रहे, पूरी दुनिया में करते रहे, वो इशू पार्लियामेंट में नहीं आया। अच्छा। वो एग्जीक्यूटिव का फैसला होता था, लेकिन ये इशू इतना सेंसिटिव है कि इसको पार्लियामेंट में ले आए तो बेहतर होगा। अभी तो मुल्क में जो पार्लियामेंट भी है, वो हुकूमत भी जिस किस्म की पार्लियामेंट है, इसी किस्म की हुकूमत भी है, तो कोई बात नहीं, उसको कर ले तो बेहतर होगा। सही है। यू थिंक डिस्पाइट ऑल द प्रॉब्लम, डिस्पाइट ऑल दी। तो सर, अब आपने क्योंकि हुकूमत का जिक्र कर भी दिया है, तो एक हमारे यहाँ हमेशा नॉन स्टॉप स्टोरी चल रही होती है और वो स्टोरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। उनके नए चीफ मिनिस्टर आ गए हैं, चीफ मिनिस्टर के पास काबीना नहीं है, काबीना बनाने के लिए वो कहते हैं मुझे इमरान खान से मिलने दो, इमरान खान से मुलाकात नहीं हो रही। कोई कहता है कि उन्होंने DGISPR के बारे में गुफ्तगू ठीक नहीं की, जैसे राना सना साहब के आपने कमेंट सुनाए, उन्होंने कहा कि उनको ज़मीन पे लाने की एक कोशिश करनी थी। हाउ डू यू लुक एट दिस सर? अभी मुझे तो इस पर समझ भी नहीं आता कि मैं आपसे क्या सवाल पूछूं, बट मुल्क में जमहूरियत और आइन जो है ज़मीन पे आ चुका है, इसकी अब कोई हैसियत नहीं है, तो इसलिए जो मर्जी करते रहे। देखें, मैं कल परसों के प्रोग्राम में कहा, हम तालिबान के साथ बैठ के और नेगोशिएट कर सकते हैं, तो घर के अंदर क्यों नहीं नेगोशिएट कर सकते? एक सियासी जमात है, उसकी हुकूमत भी है, उसका लीडर जेल में है,
کنوکٹ کر دیا آپ نے، پتہ نہیں کنوکٹ ہوئے جی جی اور کچھ اور چارجز بھی ہیں، تو ملنے دیں، کون سی قیامت آ جائے گی؟ ماضی میں بھی لوگ ملتے رہے ہیں، یہ بھی ملتے رہے ہیں پہلے، اب آپ اس سارے بات کو مفلوج کر رہے ہیں۔ اب کل آپ کو وہاں پر ایک پوری جنگ جاری ہے، پورا بارڈر جو ہے اس وقت، اس میں اکراس دا بارڈر بھی اٹیکس ہوئے ہیں، جو آپ پہ حملے بھی ہو رہے ہیں بدقسمتی سے۔ مثلا ہمارے 22 لوگ تو پچھلے 3-4 دن میں شہید ہوئے ہیں، تو بڑی شدت ہے اس جنگ میں۔ تو وہاں پر ہم سب کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے۔ ہمیشہ ہم ایک پیج کی باتیں کرتے ہیں، تو صوبائی حکومت بھی اسی پیج پر ہو، وفاقی بھی ہو، آپس میں بات چیت کر رہے ہوں۔ آپ ناراض ہو کے بیٹھ جائیں گے، کیا نکلے گا؟ تو چیف منسٹر ہیں، عوام کے الیکٹڈ آدمی ہیں، ان کا احترام کریں، جائے ملنے دیں، کیا اس میں کیا رکاوٹ ہے؟ آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے سر، کیوں نہیں ملنے دیتے؟ I mean again وہی اسٹیٹنگ دی obvious، آپ نے کہا ماضی میں بھی ہم دیکھتے رہے ہیں، پہلے بھی سیاستدان جیلوں میں ہوتے تھے، ملاقاتیں ہوتی بھی تھیں، اتنا میں بھی تماشا نہیں لگتا تھا، بٹ واٹ ہیز چینج سو مچ؟ مطلب کہ پاکستان میں کیا تبدیلی اتنی زیادہ؟ طاقت کا کوئی زوم ہے کہ، لیکن دیکھیں اس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے کہ ایک جماعت ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں ملنے نہیں دے رہے، ہمیں آپ سے کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، ہم کیا کیسے اپنا فیصلہ کریں؟ حکومت سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ اتنی ترقی ہو رہی ہے ملک کی، اتنی ترقی ہو رہی ہے۔ سر وہ ترقی تو جو ہو رہی ہے سارا پاکستان جانتا ہے، لیکن کم از کم سیاسی نظام کو چلنے دیں، یہ معاملے مت پیدا کریں جو آپ کر رہے ہیں کہ ایک صوبہ جو بڑا کرٹیکل ہے اس وقت، اس کی حکومت ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں بھئی ہم نے اپنی کنسلٹیشن کرنی ہے، جو ان کا حق ہے، آپ کنسلٹیشن کرنے دیں، اس میں کیا رکاوٹ ہے؟ سر شاید تھوڑی سی رکاوٹ یا تلخی اس وجہ سے بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب، ان کا جو موقف ہے ملٹری آپریشنز کو لے کے خیبر پختونخوا میں، وہ فرق ہے وفاقی حکومت سے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہاں ملٹری آپریشنز نہیں ہونے چاہیے۔ یہ اختیار ان کے پاس ہے نہیں، جو بارڈر کی سچویشن ہے وہ وفاق ہی ڈیل کرتا ہے، منسٹری ڈیفینس ہی کرتی ہے، فوج ہی کرتی ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہمیں سے اتفاق نہیں ہے تو آئیں بیٹھیں ٹیبل پر بات کریں، کیوں اتفاق نہیں ہے، اس بات کو دور کیا جائے گا۔ لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے، یہاں بھی مذاکرات کی ضرورت ہے، وفاقی حکومت اور صوبائی یہ مذاکرات نہیں ہے، یہ آپ دو کانسٹیٹیوشنل اکائیاں ہیں، ایک صوبائی حکومت ہے، وفاقی حکومت ہے۔ آپ نے، یہ آپ کا فرض ہے، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ بیٹھ کر معاملات کو طے کریں اگر آپ کے کوئی ایشوز ہیں۔ اب آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ کے پی کے اندر ڈیرہ اسماعیل خان میں پولیس نے ہڑتال کی تھی آج سے 3-4 مہینے پہلے۔ انہوں نے یہ کہا تھا، بنوں میں بھی کیا تھا سر، جی بنوں میں بھی شاید ہوا تھا، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ اس کا کوئی جواب وفاق سے کبھی نہیں آیا، بڑی مشکل سے ہڑتال ختم ہوئی۔ وہ کیا کہہ رہے بھائی، وہ کہتے ہیں ہم ان لوگوں کا مقابلہ کریں تحریک طالبان، آپ ہٹ جائیں یہاں سے، یہ ہمارا کام ہے۔ تو پولیس ایک بہت بڑی پولیس فورس ہے، ان کو استعمال کریں ٹی ٹی پی کا مقابلہ کرنے میں۔ اب کیوں وفاق اس بات پہ نہیں آتا، کیوں وہاں فیڈرل فورسز یہ کر رہی ہیں؟ یہ بات آپ صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت نے بیٹھ کر طے کرنی ہے کہ دونوں کا رول کیا ہوگا۔ اگر وفاق یہ کہتے ہیں جی آپ ہٹ جائیں ہم سب کچھ کریں گے، ٹھیک ہے آپ آ کے کر لیں، لیکن طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جو مینڈیٹ، جو جورسڈکشن ہے صوبائی فورسز کی وہ کریں گے، جو آپ کی ہے وہ آپ کریں، مل کر یہ سب چیزیں ہوں گی، ہدف ایک ہی ہے۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔